Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. Welcome to my YouTube channel Knowledge of Law. I'm Muhammad Yaqub Qazi Faisal, Advocate High Court. Today I'm going to talk about trial cases handled by the magistrate. If you are interested in learning more about the legal world, you're in the right place. Let's get started. Trial cases by magistrate. CRPC क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में इसके जो रिलेवेंट सेक्शंस हैं वो है सेक्शन 241 से लेकर 249 ए तक एंड सीआरपीसी में डिफरेंट ट्रायल्स बताए गए हैं। सबसे पहला जो है वो है ट्रायल केसेस बाय मैजिस्ट्रेट, ट्रायल केसेस बाय मैजिस्ट्रेट। दूसरे नंबर पर है समरी ट्रायल और थर्ड नंबर पर आता है ट्रायल बाय द सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट। ठीक है, ये सब हम आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे, बट इस वीडियो में हम जस्ट ट्रायल केसेस बाय मैजिस्ट्रेट को डिस्कस करेंगे। ठीक है, ट्रायल केसेस बाय मैजिस्ट्रेट। अच्छा, अब हम थोड़ा इसके बैकग्राउंड में चलते हैं कि ट्रायल की पहली सिचुएशन क्या थी। मतलब जैसा कि मैंने पहले भी आपको एक वीडियो में बताया था कि जब भी कोई ऑफेंस कमिट होता है तो देन उसके बाद टू टाइप्स की सिचुएशन क्रिएट होती हैं। फर्स्ट ये कि उसी ऑफेंस से रिलेटेड एफआईआर लॉन्च की जाती है, क्या उसी ऑफेंस के रिलेटेड एफआईआर लॉन्च की जाती है। एंड सेकंड क्या होती है, कंप्लेंट। ये दो चीज़ें होती हैं। एफआईआर में क्या होता है, जब किसी कंसर्न पुलिस स्टेशन में एफआईआर हुई है उसके बाद पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन, क्या पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करती है। इन्वेस्टिगेशन का बेसिक पर्पस क्या होता है, सर्कमस्टेंशियल एविडेंस। सर्कमस्टेंशियल एविडेंस कलेक्ट करना। और जैसे ही एविडेंस की कलेक्शन होती है एंड पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन करने के बाद जो सबूत जमा किए, आफ्टर दैट दे विल प्रिपेयर देयर ओन चालान शीट, प्रिपेयर देयर ओन चालान शीट। और चालान शीट को पुलिस थ्रो प्रोसिक्यूशन कोर्ट में सबमिट कराएगी। किसके लिए, फॉर द स्टार्टिंग ऑफ द ट्रायल। ये हो गया हमारा एफआईआर का। अब हम आते हैं कंप्लेंट पे। अगर कहीं पे भी ऑफेंस कमिट होता है और उसके बाद कंसर्न मैजिस्ट्रेट को कंप्लेन करता है, देन मैजिस्ट्रेट अपनी फर्दर इंक्वायरी स्टार्ट करता है। क्या करता है, फर्दर इंक्वायरी स्टार्ट करता है। और जैसे ही ये इंक्वायरी कंप्लीट होती है, जैसे ये इंक्वायरी कंप्लीट हो जाती है उसके बाद हमारा ट्रायल स्टार्ट हो जाता है। सो ये ट्रायल के स्टार्ट होने से पहले का बैकग्राउंड था। अब ये जो बैकग्राउंड हमने डिस्कस किया, ये फायर इन्वेस्टिगेशन, ये क्यों होता है मैं आपको बताता हूँ। बिकॉज to clarify the doubts regarding the commission of the offense. Because to clarify the doubts regarding the commission of the offense, ये चीज़ है। अच्छा, अब हम इसको सेक्शन वाइज डिटेल से समझते हैं। ठीक है, अंडर सेक्शन 241 CRPC, ये सेक्शन क्या कहता है, procedure
in trial of the cases. Means इस सेक्शन में simply ये है कि the procedure which is given in this chapter shall be followed or shall be observed by the magistrate in trial of the cases. So हमारा असली ट्रायल कहाँ से स्टार्ट होता है? अंडर सेक्शन 241A से. ये क्या कहता है? Supply of statements and documents to the accused. अब इसका क्या मतलब है कि ट्रायल के पहले की जितनी भी स्टेटमेंट्स से जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो अक्यूज्ड को प्रोवाइड किए जाएंगे. मींस जो इन्वेस्टिगेशन हुई थी, क्या हुई थी? इन्वेस्टिगेशन जो हुई थी, इंक्वायरी हुई थी या इन्वेस्टिगेशन हुई थी, दोनों, उस इन्वेस्टिगेशन के टाइम पे या इंक्वायरी के टाइम पे जितने सबूत इकट्ठे किए गए थे, जितने भी एविडेंसेस कलेक्ट हुए थे, विटनेसेस आए थे, वो सारी चीज़ें हम सप्लाई करेंगे अक्यूज को जिस पर एलिगेशंस लगाए गए हैं. मीन्स बिफोर द फ्रेमिंग ऑफ चार्ज, बिफोर द framing of charge, it is the right of the accused to the supply with all the documents relevant the case. जिस केस से related उस पर allegations लगाए गए हैं, उस केस से relevant तमाम documents उसको दिए जाएंगे. मीन्स जो FIR लॉन्च हुई थी उस FIR की कॉपी जितने भी एविडेंस कलेक्ट हुए या जितने भी 161 के स्टेटमेंट्स थी, उन स्टेटमेंट्स की एक एक कॉपी अक्यूज को दी जाएगी. और FIR के केस में ये सारी चीज़ें कौन प्रोवाइड करेगा? इट इज़ द ड्यूटी ऑफ पुलिस टू प्रोवाइड ऑल दीज डॉक्यूमेंट्स टू द अक्यूज बिकॉज वो अपना डिफेंस कर सके. और दूसरी सिचुएशन हमने क्या की थी? कंप्लेंट. ठीक है. अब इस सूरत में हमारा जो कंप्लेनेंट है उसकी ये ड्यूटी है कि वो अक्यूज तक हर वो रेलेवेंट डॉक्यूमेंट की कॉपीज़ पहुंचाएगा. और जैसे ही अक्यूज को वो कॉपीज़ मिलेंगी देन उनके थ्रू वो अपना डिफेंस कोर्ट में आकर करेगा. अच्छा, ये जो हमने सब बातें की डॉक्यूमेंट्स की कि ये सप्लाई करने हैं, इनकी क्या ड्यूरेशन है, मींस कितने दिन के अंदर ये करने होते हैं? ये होता है भाई अंडर सेक्शन 241A. ये क्या कहता है? विद इन 7 days अक्यूज को ये सब डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करने होंगे. इट इज़ द ड्यूटी ऑफ पुलिस एंड द कंप्लेनेंट टू प्रोवाइड द डॉक्यूमेंट्स एंड स्टेटमेंट टू अक्यूज विद इन 7 days. ये चीज़ है. नाउ नेक्स्ट प्रोसेस क्या होगा? जब ये डॉक्यूमेंट्स अक्यूज को प्रोवाइड कर दिए जाते हैं, उसके बाद आता है चार्जेस टू बी फ्रेम्ड अंडर सेक्शन 242 CRPC. मीन्स जब अक्यूज कोर्ट के सामने बिफोर मजिस्ट्रेट उसको पेश किया जाता है तो उसके बाद उसके ऊपर एक फॉर्मल चार्ज फ्रेम होगा. मीन्स फर्द जुर्म आयद किया जाएगा उस ऑफेंस के रिलेटेड जिस ऑफेंस की उस पर एलिगेशंस लगाई गई हैं. मीन्स टू से दैट a formal charge shall be framed regarding the offense of which he is accused. यानी कि जब फर्द जुर्म आयद हो जाता है देन उसके बाद दो किस्म की सिचुएशन अराइज होती हैं. वो क्या है कि जैसे ही अक्यूज को बताया जाता है कि आप पर इस ऑफेंस से रिलेटेड एलिगेशंस लगाए गए हैं, क्या आप इसको एक्सेप्ट करते हैं? देन या तो अक्यूज उनको उन एलिगेशंस को एक्सेप्ट करता है या फिर डिनाई करता है. और कोर्ट की लैंग्वेज में इसको क्या कहा जाता है कि या तो अक्यूज टू प्लीड गिल्टी करता है या नॉट टू प्लीड गिल्टी. प्लीड गिल्टी का क्या मतलब है? कि वो अपने जुर्म का एतराफ़ करता है. मीन्स वो इकबाल जुर्म कर लेता है. मतलब उस पे जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं उनको वो कबूल करता है
اور جیسے ہی یہ ایکسیپٹ کرتا ہے تو اس کے بعد فردر ٹرائل کی ضرورت نہیں ہوتی، فردر ٹرائل نہیں چلے گا، اور اس اقبال جرم کی وجہ سے اکیوز کو کیا کر لیا جاتا ہے، کنوکٹ کر دیا جاتا ہے، دین اکیوز کی کنوکشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، یہ پلیڈ گلٹی کی ہم نے بات کی، یہ کس سیکشن کے تحت ہوتی ہے؟ انڈر سیکشن 243 پلیڈ گلٹی، جو کہ ڈیل کرتا ہے اس کو. کنوکشن آن ایڈمیشن آف ٹروتھ آف ایکوزیشن. کنوکشن ان کیس آف ایڈمیشن مینس اگر کوئی اکیوزڈ ایڈمٹ کر دیتا ہے کہ اس نے یہ آفینس کیا ہے جس کے لیے اس سے چارج کیا گیا ہے، دین اس صورت میں اس کی اس ایڈمیشن کو ریکارڈ کیا جاتا ہے. ایڈمیشن کو کیا کیا جاتا ہے؟ ریکارڈ ایز نیئرلی ایز پاسبل. اور جو اس کا ایڈمیشن ریکارڈ کر دیا جاتا ہے وہ سیم ورڈنگ میں ریکارڈ کیا جائے گا، جو اکیوزڈ بول رہا ہے وہ ان رائٹنگ ریکارڈ کیا جائے گا. یہ تو ہو گئی ہماری پہلی سچویشن. اب آتے ہیں ہم ناٹ ٹو پلیڈ گلٹی مینس وہ اقبال جرم نہیں کرتا، اپنے جرم کا اعتراف نہیں کرتا اور کہتا ہے کہ میں نے یہ آفینس کمٹ نہیں کیا. دین اس سچویشن میں انڈر سیکشن 244 کو فالو کیا جاتا ہے. یہ سیکشن کیا کہتا ہے؟ پروسیجر when no admission is made. جب کوئی بھی ایڈمیشن نہیں کیا جاتا ہے، جب وہ اپنے آفس کو ایڈمٹ نہیں کرتا، دین اس صورت میں کیا پروسیجر فالو کریں گے، یہ سب اس سیکشن میں بتایا گیا ہے. بٹ بیفور وی انڈرسٹینڈ، جو ہم نے پلیڈ گلٹی والی بات کی، جب ہم نے کہا اکیوزڈ ایڈمٹ کر لیتا ہے کہ میں نے یہ آفینس کمٹ کیا ہے، تو جسٹ اس کی ایڈمیشن پر اس سے کنوکشن نہیں دی جاتی. بٹ what law says that accused person shall not be convicted straight away on plea of guilty made by the accused. What is the responsibility of the trial court? What will the trial court do? Opportunity دے گی accused کو، means اس کو ایک شوکاز نوٹس ایشو کرے گی. اور اس نوٹس کا مطلب کیا ہوگا کہ جو ان پر ایلیگیشنس لگائے گئے ہیں he should inform them in the court. مطلب میری ریکارڈنگ آف دی اسٹیٹمنٹ ان دی ورس پلیڈ گلٹی یہ سفیشینٹ نہیں ہے کنوکشن کے آرڈر کے لیے، بلکہ کنوکشن کی کوئی بھی ایویڈنٹری ویلیو نہیں ہے. ہاں، بٹ اگر ایسا ہوتا ہے کہ ریکارڈ پر شو کرنے کے لیے کوئی چیز نہیں ہوتی پلیڈ گلٹی کروانے کے بعد، دین اس کے بعد اس کو اسی کنفیشل اسٹیٹمنٹ کے اوپر کنوکشن دے دی جاتی ہے. کنوکشن ٹھیک ہے، کس کی طرف سے؟ کورٹ کی طرف سے. بٹ ریممبر ون تھنگ کہ کنفیشن اسٹیٹمنٹ سے پہلے اس سے ایک شوکاز نوٹس لازمی ایشو کیا جاتا ہے اس کے تھرو. اچھا، اب آتے ہیں ہم سیم بات پہ. یہ تو ہمارا ہو گیا تھوڑا بیک گراؤنڈ سا. ہم سیم بات پہ آتے ہیں. جب پلیڈ گلٹی نہیں ہوتا تب کیا ہوتا ہے کہ اگر ماجسٹریٹ اکیوزڈ کو کنوکٹ نہیں کرتا انڈر سیکشن 243 اور اکیوزڈ کوئی ایڈمیشن نہیں کرتا ٹرائل ریگارڈنگ آف ایویڈنس، ریگارڈنگ آف اور دین ہمارا ٹرائل اسٹارٹ ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد ماجسٹریٹ کہتا ہے کہ جائیں اپنی فیور میں کوئی ایویڈنس لے آئیں، آپ ثابت کریں گے کہ آپ نے یہ آفینس کمٹ نہیں کیا. آفٹر دیٹ اکیوز اپنے وٹنس اپنے ایویڈنسز کورٹ میں پیش کرتا ہے ایز پر سیکشن 244. یہ سیکشن کیا کہتا ہے؟ ماجسٹریٹ جو ہے وہ دونوں پارٹیز کو سنے گا، بہت پارٹیز اپنے ایویڈنسز وٹنسز پیش کرے گی کورٹ میں اور اپنا اپنا ڈیفینس کریں گی. دین ماجسٹریٹ پروسیکیوشن کی سائڈ سے بھی ایویڈنس سنے گا اینڈ اکیوز کی سائڈ سے بھی، مطلب بہت سائڈ سے یہ سارے ایویڈنس ریکارڈ کیے جائیں گے. دین ہی جا کر وہ کوئی فیصلہ کرے گا. ناؤ جب ایویڈنسز ریکارڈ کر دیے جاتے ہیں، دین ماجسٹریٹ ایز پر سیکشن 244
اگر ان کو لگتا ہے ایکیوزڈ کو ایگزامائن کرنے کے بعد اس کو وٹنس کو ایگزامائن کرنے کے بعد کہ ایکیوز گلٹی نہیں ہے تو فائنڈ ایکیوزڈ ناٹ گلٹی دین وہ اس کے ایکوٹل کا آرڈر دے دیتا ہے کس کے تحت انڈر سیکشن 245 کے تحت After recording the evidence, if the magistrate believes that the accused did not commit the alleged offense and the accusation level against them is false, then the magistrate will acquit them. Okay. اب ہم آتے ہیں انڈر سیکشن 245A. یہ سیکشن ڈیل کرتا ہے پروسیجر ان کیس آف دی پریویس کنوکشن. یہ سیکشن کہہ رہا ہے کہ اگر پریویس کنوکشن کی کوئی سچویشن ارائز ہو جائے دین پروسیجر کیا ہوگا. تو لا میں یہ ہے کہ اگر کوئی پریویس کنوکشن جنرل کیسز میں ہے دین تو اس کو لکھنے کی بالکل بھی نیڈ نہیں ہے. وائی؟ بیکاز ہمیں یہ پتہ ہے کہ پریویس بیڈ کنڈکٹ جو ہے وہ ریلیونٹ نہیں ہے. If there is good conduct then it can be relevant. لیکن جو پریویس کنوکشن ہے وہ پی پی سی کے چیپٹر 17 پی پی سی کے چیپٹر 12 یا 17 میں دیے گئے آفینسز میں سے اگر کوئی بھی آفینڈر یا اکیوزڈ کوئی بھی آفینس کمٹ کرتا ہے دین پریویس کنوکشن از ریلیونٹ. اب اس کا ذکر کرنا مسٹ ہے لیکن وہ بندہ ریفیوز کر دیتا ہے کہ میرے اوپر تو کوئی پریویس کنوکشن ہے ہی نہیں, مجھے تو پہلے سزا سنا ہی نہیں گئی. دین کورٹ یہ کہے گی کہ اب ایویڈنسز لائے جائیں, واز ہی پریویسلی کنوکٹیڈ اور ناٹ. اب ایویڈنسز کی جب بات آئی تو پریویس ججمنٹ آ جاتی ہے. پریویس ججمنٹ اور پریویس ججمنٹ کو دیکھتے ہوئے کورٹ کیا کرے گی, کورٹ یہ دیکھے گی کہ یہ بندہ تو آلریڈی کنوکٹڈ ہے. کیا ہے؟ آلریڈی کنوکٹڈ ہے. پھر کورٹ اس کی سزا کو بڑھا دے گی اس کیس کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہوئے. اوکے, اب آتے ہیں ہم انڈر سیکشن 247 اور 248. ان دونوں کو ہم ساتھ میں ڈسکس کرتے ہیں. سیکشن 247 کہتا ہے کہ نان اپیئرنس آف دی کمپلیننٹ ان کیس کے جب کمپلیننٹ ہی کورٹ میں نہیں آتا. اور سیکشن 48 کہتا ہے withdrawal آف کمپلیننٹ. withdrawal آف کمپلینٹ مینس ایسی سچویشن جب کمپلیننٹ فائنل ججمنٹ پاس ہونے سے پہلے اپنی کمپلین کو withdraw کرتا ہے دین کیا ہوتا ہے. تو پہلی چیز کیا ہے, نان اپیئرنس آف دی کمپلیننٹ. مینس ان کیس اگر کمپلیننٹ کو سمن ایشو ہو چکے ہیں اور وہ اپنی ہیئرنگ والی ڈیٹ پہ نہیں آتا دین کورٹ کے پاس یہ رائٹ ہے کہ وہ اکیوز کو ایکوٹ کر سکتی ہے. لیکن اگر کیس کوئی ایسے آفینس سے ریلیٹڈ ہے جو نان بیلیبل یا کاگنیزیبل ہے, نان بیلیبل یا کاگنیزیبل ہے, کاگنیزیبل آفینس سے ریلیٹڈ ہے دین اس سچویشن میں کمپلیننٹ کی ایبسنس سے کیس ختم نہیں ہوگا. مینس کورٹ اکیوزڈ کو ایکوٹ نہیں کرے گی بلکہ کورٹ جو ہے وہ پروسیکیوشن کو کہے گی کہ اب اس کیس کو فردر چلایا جائے بھلے کمپلیننٹ پریزنٹ نہیں ہے بیکاز یہ آفینس نان بیلیبل ہیں اور کاگنیزیبل ہیں. سو اس لیے اس کا چلنا مسٹ ہے. جنرلی کیا ہوتا ہے کہ اگر کمپلیننٹ ایبسنٹ ہو جائے مطلب ایبسنٹ ہو جائے کورٹ میں تو کورٹ کیا کرتی ہے, انڈر سیکشن 249 کی پاورز کو یوز کرتے ہوئے وہ پروسیڈنگس کو اسٹاپ کر دیتی ہے. دی کورٹ امپوزز اے اسٹے آن دی پروسیڈنگس. مینس جب کمپلیننٹ پریزنٹ ہوگا دین ہی اس کو فردر چلایا جائے گا. یہاں پروسیڈنگ کو اسٹاپ کرنے کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ کیس ختم کر دیا ہے
But when the accused appears in court and submit an application under section 249 stating that since there is no complainant, I should be acquitted. लेकिन ये जो अक्यूज का अक्यूटल होता है ये सेम बेल की तरह कंसीडर किया जाता है कि जब भी कोर्ट उसको बुलाएगी देन वो कोर्ट के सामने पेश होगा, उसको हमेशा के लिए आज़ाद नहीं किया गया बल्कि टेम्पररी आज़ाद कर दिया गया है कि जब कंप्लेनेंट कोर्ट में आएगा तो ये केस वहीं से चलेगा. ओके, अब आते हैं हम इस ट्रायल के लास्ट सेक्शन की तरफ अंडर सेक्शन 249A जो कि डील करता है पावर ऑफ मैजिस्ट्रेट to acquit the accused at any stage of case. ओके, अब इसमें मैजिस्ट्रेट की पावर बताई गई है कि वो केस की किसी भी स्टेज पर अक्यूज को एक्विट कर सकती है. अब यहाँ पे समझने वाली बात है कि वो क्या है कि बात तो अक्यूटल की हो रही है बट देयर वाज नो मेंशन ऑफ ए ट्रायल एनीवेयर हियर. पर क्या कहा गया है कि केस की किसी भी स्टेज पर रिहा कर सकती है. अब कहाँ से स्टार्ट हुआ? एफआईआर से स्टार्ट हुआ था. एफआईआर लॉन्च हुई थी या फिर मैजिस्ट्रेट के सामने कंप्लेन की गई थी, कंप्लेनेंट ने कंप्लेन की थी. अगर मैजिस्ट्रेट को ये लगता है कि प्रोसिक्यूटर और अक्यूज्ड को सुनने के बाद कि देयर आर नो रीजनेबल ग्राउंड्स एंड विद द अक्यूज्ड हैविंग नो चांस ऑफ बीइंग फाउंड गिल्टी, व्हाट एक्शंस माइट ही टेक इन व्हाट सिनेरियो. वो अक्यूज को केस के किसी भी हिस्से में रिहा कर सकता है. अगर उसको लगता है कि एविडेंसेस रिकॉर्ड करने की ज़रूरत नहीं है, अक्यूज पर जो एलिगेशंस लगाए गए हैं उसके लिए कोई भी सफिशिएंट ग्राउंड नहीं है, देन वो अक्यूज को केस की किसी भी स्टेज पर एक्यूट कर देगा, एनी स्टेज. सेक्शन 249A की पावर्स को यूज़ करते हुए ये काम करेगा. अच्छा जी, ये अब हमारा कंप्लीट हो गया ट्रायल ऑफ द केसेस बाय मैजिस्ट्रेट. अब मैं आपको ये सारा लेक्चर थोड़ा समराइज करके पेश करता हूँ. सबसे पहले आपको ये याद होना चाहिए कि जब भी इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन चालान शीट कोर्ट में सबमिट होगी तो देन सबसे पहली चीज़ आती है, नंबर फर्स्ट पे आती है सप्लाई ऑफ द डॉक्यूमेंट्स अंडर सेक्शन 241A के तहत. डॉक्यूमेंट्स अक्यूज को देने के बाद, ठीक है, देन आता है फ्रेमिंग ऑफ चार्ज अंडर सेक्शन 242. ये 242 के अंदर आता है. उसके बाद ये तो अक्यूज्ड या तो अक्यूज्ड प्लीड गिल्टी कर लेता है या तो नॉट प्लीड गिल्टी कर लेता है. ठीक है, जब वो प्लीड गिल्टी करता है तो उसको सेक्शन 243 के अंडर उसको कन्विक्ट कर दिया जाएगा. अगर वो प्लीड गिल्टी नहीं करता तो अंडर सेक्शन 244 के अंदर दिया गया प्रोसीजर फॉलो होता है. देन उसके बाद एविडेंसेस रिकॉर्ड होते हैं, विटनेसेस की स्टेटमेंट को रिकॉर्ड किया जाता है. और अगर मजिस्ट्रेट को ये लगता है कि अंडर सेक्शन 245 के अक्यूज़ ने ये ऑफेंस कमिट नहीं किया, देन वो उसकी रिहाई का ऑर्डर दे देता है. और अगर उससे लगता है कि ऑफेंस कमिट किया है तो फिर उसको वो कन्विक्ट करेगा. ठीक है, क्या करेगा? कन्विक्ट करेगा. उसके बाद हमने पढ़ा था कि सेक्शन 245A के प्रीवियस कन्विक्शन के केसेस में क्या होता है, और सेक्शन 247 248 में हमने क्या कहा कि कंप्लेनेंट जो है वो अगर एब्सेंट हो जाता है, वो कोर्ट में अपीयर नहीं होता,
تو اس صورت میں پروسیڈنگ کو اسٹاپ کر دیا جاتا ہے یا پھر کمپلیننٹ اپنی کمپلین کو وڈرا کر لیتا ہے، دین پروسیڈنگ اسٹاپ ہو جاتی ہے. لیکن اگر کہیں نان بیلیبل اور کوگنیزیبل آفینس کی بات ہوئی ہے تو اس صورت میں پروسیڈنگ کو اسٹاپ نہیں کیا جائے گا، بھلے کمپلیننٹ پریزنٹ نہ ہو لیکن ہمارا کیس اسی طرح چلے گا اور اپنی فائنل ججمنٹ تک پہنچے گا. لیکن سچویشن اگر ایسی آ جاتی ہیں کہ بیلیبل آفینسز ہیں اور نان کوگنیزیبل آفینس ہیں، دین اس صورت میں کورٹ کیا کرے گی؟ پروسیڈنگ کو اسٹاپ کرے گی ایز پر سیکشن 249، اور پروسیڈنگ کو تب ریزیوم کرے گی جب کمپلیننٹ کورٹ میں پریزنٹ ہوگا. اور سیکشن 249 اے کے انڈر ماجسٹریٹ کے پاس یہ پاور ہے کہ وہ اکیوزڈ کو کیس کے کسی بھی سٹیج پر اکیوٹ کر سکتا ہے. So that's all. As I wrap up today's insightful lecture on trial cases conducted by magistrates, I trust that you have delved into the intricacies of this crucial legal aspect. It's my sincere hope that the information imparted has enriched your understanding of the subject matter. If you found this lecture informative and engaging, I encourage you to show your support by hitting that subscribe button. By subscribing, you ensure that you won't miss out on any upcoming enlightening content that we are dedicated to bringing you. Thank you for being a part of our community. Take care and Allah Hafiz.